बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह ताला के हुक्म से बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो जी जनाब, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक शेयर और कमेंट लाजमी कीजिएगा, क्योंकि हमें रहता है आपकी राय का इंतज़ार कि आप हमें चाहे नेगेटिव राय दें चाहे पॉजिटिव राय दें, लेकिन अपनी राय लाजमी दिया करें। तो जी जनाब, आज का जो मेरा टॉपिक है वो काफ़ी सेंसिटिव है, जो मैं बहुत ज़्यादा उस पर आप लोगों को बताने के लिए यहाँ पर हाजिर हुई हूँ कि हम लोगों के घरों में, हम लोगों की लाइफ में ये बहुत ज़्यादा इशू है। आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोग के घरों में, हमारे स्कूल्स में, हमारी लाइफ में ये इशू बहुत ज़्यादा चल रहा है कि हम एक बच्चे को समझाने की खातिर दूसरे बच्चे को डिमोटिवेट कर देते हैं। यानी कि अगर हम लोगों के एक बच्चा बहुत ज़हीन है, एक बच्चा थोड़ा उससे कम है, तो हम उसको उसकी मिसाल देते उसको इन्फीरियरिटी कम्प्लेक्स का शिकार कर देते हैं, यानी कि एहसास कमतरी का शिकार। जी जनाब, मेरा जो आज का टॉपिक है वो एहसास कमतरी का शिकार जो लोग या जो बच्चे हैं उन पे बात करना है। तो चलते हैं आपको इसकी वजाहत देने के लिए कि जब देखें हम लोग, सबसे पहली जो दरसगाह है बच्चे की वो उसकी माँ होती है। उसके बाद उसको जो सबसे ज़्यादा डील करता है वो सोसाइटी या मुआशरा है। माँ जब अपने बच्चों में कॉम्प्लेक्स डालती है कि देखो तुम्हारा बड़ा भाई तुमसे ज़्यादा अच्छा काम कर रहा है, तुम ये बिल्कुल अच्छा नहीं कर रहे, तुम अच्छा नहीं पढ़ रहे, बड़ा भाई बहुत अच्छा पढ़ा है, या छोटा भाई बहुत अच्छा है या ओबीडियंट है, आप ओबीडियंट नहीं हो, तो वो जो बच्चा है वो देखता है कि हम लोग एक ही माँ के बच्चे हैं, एक ही घर के मेंबर हैं, लेकिन हम लोगों में डिफरेंस है। वो मुझसे बेटर है ज़िंदगी के या खेल के मैदान में या जो घर के मामलात में, पढ़ने में, इन तमाम मामलात में मुझसे बेटर है। तो वहाँ से बच्चे का जो इनिशियल स्टेजेस का इन्फीरियरिटी कम्प्लेक्स है वो स्टार्ट हो जाता है। तो हमें चाहिए कि हम कभी भी अपने बच्चों को ये गाइड ना करें कि ये बच्चा या तुम इससे बेटर नहीं हो या ये तुमसे बेटर है या ये इस मामले में बेटर है। हमेशा ये कहना चाहिए कि बेटा ऐसे नहीं, आप ऐसे चलो। ये नहीं आप कहो कि उसकी तरफ देखो, वो देखो कितना अच्छे से काम कर रहा है, वो देखो ये कर रहा है। उसके बाद इसकी सेकंड स्टेज यूँ आती है जब बच्चा स्कूल में जाता है। स्कूल में जो टीचर्स हैं, जो कुछ अनट्रेंड टीचर्स होते हैं, वो बच्चे को गलत गाइड करते हैं कि देखो भाई, उसको पनिश इस तरीके से सब बच्चों के सामने किया जाता है। जब बच्चा बहुत ज़्यादा उस सब बच्चों के सामने शर्मिंदगी महसूस करता है, उसको बहुत ज़्यादा एक किस्म का एहसास निदामत होता है, तो उसके जो नतीजे में इन्फीरियरिटी कम्प्लेक्स जब क्रिएट होता है तो फिर बच्चे की जो शख्सियत है, बच्चे की पर्सनैलिटी जो है वो बहुत ज़्यादा डैमेज होना शुरू हो जाती है। तो आपने जब देखा होगा स्कूल में जब बच्चे घर में आते हैं तो कहते हैं जी टीचर ने मुझे सारे स्कूल के सामने पनिश किया, पूरी क्लास के सामने पनिश किया। टीचर कहती हैं फ़लाँ बच्चा तुमसे बेटर है, तुम अपनी बेस्ट नहीं दे रहे, तुम अपना 100% नहीं दे रहे। तो ये होता है। उसके बाद आता है हम लोगों का कॉलेज लेवल, यूनिवर्सिटी लेवल। तो अगर तो हम लोग यहाँ से कॉन्फिडेंट होते हैं तो हम लोग आगे जाके बड़े अच्छे से जो सोसाइटी को फेस करते हैं। अगर यहाँ पे हम लोगों का जो कॉन्फिडेंस है वो बिल्डअप नहीं होता, हमारे बच्चों का कॉन्फिडेंस बिल्डअप नहीं होता, तो हम बहुत ज़्यादा एक वीक जो है ना, वो पोर्ट्रेट जो है उसमें हम लोग बच्चे को या एक जो भी वो इंसान है उसको बाउंड कर देते हैं, बहुत वीक पोर्ट्रेट में। उसके बाद जो लेवल आता है वो आता है ज़रिया मुआश का, रोज़गार का। आप देखते हैं दफ्तरों में आप बहुत अच्छा अपना जो है अपना काम सर अंजाम दे रहे होते हैं, अपनी ड्यूटीज़ बहुत अच्छे से दे रहे होते हैं, लेकिन उसके बावजूद आपको एप्रिसिएशन नहीं मिल रही होती। जो सिफारशी या जो बहुत अच्छे जिनके साथ रिलेशंस होते हैं उनको आगे किया जाता है, उनको मोटिवेट किया जाता है, आपको डीमोटिवेट किया जाता है। यहाँ से भी कॉम्प्लेक्स पैदा होता है। एक अच्छा भला तनोमंद सेहतमंद इंसान, बहुत ज़्यादा एज वाला इंसान भी एहसास कमतरी का शिकार इस तरीके से ही होता है जब उसको बाहर डीमोटिवेट किया जाता है। तो इसकी जो मैंने आपको इलामतें बताई हैं, इसमें ये होता है कि आप बहुत ज़्यादा इरिटेट होते हैं, एग्रेशन जो है वो आपको पीक पे चला जाता है, आप बहुत ज़्यादा जो आपकी विल पावर है वो आपकी वीक हो जाती है। उसके बाद आप अपनी जो शख्सियत है उसको निखारने की बजाय आप अपनी शख्सियत के अंदर ही बाउंड हो जाते हैं। आपका जो बच्चा है वो मज़ीद पढ़ाई पे तवज्जो देने की बजाय उल्टा वो कहता है कि जब मैं उसके जैसा हो ही नहीं सकता तो फिर मुझे ज़रूरत ही नहीं है कुछ करने की, क्योंकि मुझ में तो वैसी क्वालिटीज़ ही नहीं है।
تو اس ساری چیز کو ہم جو مائیں ہیں، ہمارا جو معاشرہ ہے، ہمارا جو اسکول ہے، ہمارے جو ٹیچرز ہیں، وہ کس طریقے سے دیکھتے ہیں، وہ آپ نے اس رخ کو ہمیشہ چینج کرنے کی کوشش کرنی ہے کہ ہم اپنے بچے کو کسی کی ایگزامپل دینے کی بجائے اس بچے کو ایز اے ایگزامپل پیش کریں. ہم اس کو بولیں کہ بیٹا آپ یوں تو کر رہے ہو، یہ بھی ٹھیک ہے، لیکن آپ اگر ایسے کرتے ہو تو یہ زیادہ بیٹر ہے آپ کی لائف میں. اسکول میں بھی ٹیچرز کو چاہیے کہ وہ کہیں کہ ٹھیک ہے آپ سے آج یہ غلطی ہو گئی ہے، آج آپ نے یہ تھوڑا سا غلط کیا ہے یا تھوڑا سا کم کیا ہے، ٹھیک ہے یہ ایکسیپٹیبل ہے، لیکن کل آپ اس سے بیٹر کر کے لاؤ. آفیسز میں بھی یہی ہوتا ہے، جو ہم لوگ کے باسز ہوتے ہیں، ہمارے جو ایڈمنز ہوتے ہیں، جو ہمارے سپیریئرز ہوتے ہیں، وہ یوں ہی ہم لوگ کو ڈی موٹیویٹ جب کرتے ہیں تو ان کو بھی یہ سوچنا چاہیے آپ ایک اچھے بھلے انسان کی شخصیت کو بگاڑ رہے ہیں. تو کرنا ان کو بھی کچھ یہی چاہیے کہ ٹھیک ہے آپ اپنے جو پرسنل ریلیشنز والے ہیں ان کو آپ بے شک موٹیویٹ کر رہے ہیں، لیکن ان کو بھی ڈی موٹیویٹ مت کریں، ایک اچھے بھلے انسان کی شخصیت کو مت بگاڑیں. تو اس کے لیے آپ نے ہمیشہ اپنے بچوں کو موٹیویٹ کرنا ہے. غلط کام بھی کر رہے ہیں تو اس کو ٹوکیں، لیکن بڑے طریقے سے ٹوکیں. کبھی بھی اس کو سب کے سامنے پنش مت کیجیے، کبھی بھی اپنے بچے کو ڈی گریڈ مت کیجیے، کبھی بھی اپنے بچے کی جو شخصیت ہے اس کو خراب کرنے میں مین رول والدین جو ہیں وہ اپنا رول مت دیں. آپ اس میں مین رول جو ہے نا وہ ادا نہ کریں، کیونکہ آپ ہی شخصیت کو بگاڑنے والے ہیں، آپ ہی شخصیت کو نکھارنے والے ہیں. آپ کا بچہ آپ کو آئیڈیل مانتا ہے. اب بچے کے لیے سب سے آئیڈیل اس کے ماں باپ ہوتے ہیں. جب وہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ماں باپ لوگوں کو یا لوگوں کی زندگی کو آئیڈیلائز کر رہے ہیں، ہمیں ڈی گریڈ کر رہے ہیں، ہمیں اگنور کر رہے ہیں، تو آپ کا بچہ جو ہے وہ ایک ڈیوائیڈڈ پرسن بن جاتا ہے. اسے کچھ سمجھ نہیں آتی کہ اس کے لیے کیا بیٹر ہے. تو سب سے پہلے ان بچوں کو آپ موٹیویٹ کیجئے، اور جو لوگ ہائی لیول پہ جا چکے ہیں وہ کچھ اس طریقے سے کریں کہ آپ جتنی بھی جو سوسائٹی کو فیس کر رہے ہیں، جو آپ کے اگینسٹ ہے، آپ اس کو اگنور کرنا شروع کریں. یہ آپ کی سب سے پہلی تھراپی ہے. آپ لوگوں کو اگنور کیجئے. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ بالکل درست ہیں تو کبھی بھی لوگوں کی باتوں کو، لوگوں کی کرٹیسزم کو اپنے دماغ پہ سوار مت کریں. جو کالج لیول پہ بھی پہنچ چکے ہیں، جو اسکول لیول پہ ہیں، جو یونیورسٹی لیول پہ ہیں، یا جو لوگ اپنی ڈیوٹیز یا ورکنگ ویمن یا ورکنگ جو مین ہیں، تمام ورکرز ہیں، یہ ان کے لیے مشورہ ہے کہ آپ ارد گرد جب دیکھتے ہیں کہ آپ کو ڈیموٹیویٹ کیا جا رہا ہے، آپ کو اگنور کیا جا رہا ہے، یا آپ کی کوالٹیز کو فار گرانٹیڈ لیا جا رہا ہے، تو ان کو اگنور کریں. آپ صرف یہ فوکس کریں کہ آپ نے اپنا بیسٹ دیا ہے. کوئی آپ کو کسی طریقے سے بھی لیتا ہے تو آپ اس کو اگنور کریں. یہ میری ذاتی زندگی کا ایک تجربہ ہے کہ میں جب ایک جگہ سلائی سیکھنے جاتی تھی، مجھے بہت شوق شروع ہوا تھا، تو میں نے اچھی بلی شرٹ سلائی کی. انہوں نے مجھے جج کرنے کے لیے کہا کہ یہ تم نے غلط سلائی کیا ہے، اور آپ بلیو نہیں کریں گے، میں نے ان کی ابھی پوری بات سنی نہیں، میں نے وہ پوری شرٹ ادھیڑ کے رکھ دی. میں نے یہ بھی نہیں دیکھا کہ میں نے سلائی اس کو درست کیا ہے، میں اس کو دیکھوں تو صحیح. کیونکہ اس وقت مجھ میں بالکل بھی کانفیڈنس لیول لو تھا کہ میرے سامنے ایک بہت ہائی فائی میرا جو ٹیچر تھے، وہ اسٹیچنگ ٹیچر تھے، اسٹیچنگ ماسٹر تھے. میں بالکل پزل ہو گئی کہ شاید یہ درست کر رہے ہیں. میں اتنا کمپلیکس مجھ میں آ گیا کہ اتنے بڑے ماسٹر نے مجھے میری غلطی نکالی، تو میں کیا کروں. تو انہوں نے کہا میں تمہیں صرف تمہارا کانفیڈنس لیول چیک کر رہی تھی کہ تم کس حد تک تمہیں کانفیڈنس ہے، تم زندگی کے ہر معاملے میں کانفیڈنٹ ہو. تو یہاں پہ آ کے تمہیں کیا ہوا. کبھی بھی آپ کے سامنے سپیریئر پاور بھی ہو تو اس کو آپ ہمیشہ فرنٹ سے دیکھیں. کبھی بھی آپ اس کو نیچے سے مت دیکھیں کہ آپ نیچے ہیں یا آپ اسے کم ہیں. کبھی بھی اپنے آپ کو کسی سے کمتر مت سمجھیں. آپ بالکل لیول پہ آ کے بات کریں. کوئی چاہے جتنا مرضی سپیریئر پاور والا ہو، اپنے آپ کو انفیریئر مت سمجھیں، فار گرانٹیڈ مت لیجیے. آپ کے اندر اتنی زیادہ طاقت ہے، اتنی زیادہ پاور ہے کہ آپ ہر بندے کو فیس کر سکتے ہیں. تو انشاءاللہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اپنے بچوں کو، اپنے ارد گرد تمام لوگوں کو موٹیویٹ کریں. ان جو انفیریئر کمپلیکس کے شکار لوگ ہیں ان کو آپ حوصلہ دیں، ان کو موٹیویشن دیں، تاکہ دوبارہ کبھی بھی کوئی بندہ انفیریئر کمپلیکس کا شکار نہ ہو. کیونکہ اس طرح ہماری جو شخصیت ہے، جو ہمارے ارد گرد لوگوں کی شخصیت ہے، وہ بکھر کے رہ جاتی ہے، اور ایک بندہ آنے والی نسلوں تک، یعنی ایک بندے کی وجہ سے آنے والی نسلیں تک خراب ہو جاتی ہیں. تو انشاءاللہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی تو لائک کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور مجھے دیجیے گا اجازت. انشاءاللہ ایک بہت اچھی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.